Assalamu alaikum, hello and welcome to World Cup special transmission powered by Spark Smartphone Food Panda and presented by Sunsilk. मैं हूं आपका मेज़बान नजीबुल हसनैन और वर्ल्ड कप में आज आराम का दिन है, रेस्ट डे। लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट में कोई दिन आराम का नहीं होता। वर्ल्ड कप में नाकिस कारकर्दगी के बाद चेयरमैन पीसीबी मैनेजमेंट कमेटी एक्शन में आ गए हैं और उन्होंने कप्तान बाबर आजम और हेड कोच को तलब कर लिया है। मिकी आर्थर भी अपनी रिपोर्ट जमा कराएंगे। तौसीफ अहमद की सरबराही में बनने वाली उबूरी सिलेक्शन कमेटी भी फारिग हो गई है। ज़का अशरफ ने साबिक क्रिकेटर से मुलाकात की है और नई सिलेक्शन कमेटी समेत दीगर उमूर पर मशावरत की है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, इस पर बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद है मेरा पैनल, बासित अली, अजहर अली, कामरान अकमल, शोएब जट और शाहिद हाशमी साहब हमारे साथ इंडिया से ऑनलाइन होंगे। तो सबसे पहले बासित भाई, पहले तो कल हमने शुरुआत की थी कि मॉर्नी मॉकल की विकेट गिर गई है, अब मजीद विकेटें गिरेंगी, बहुत सारी चीज़ें होने जा रही हैं, बहुत सारे इश्यूज पे बात हो रही है और ऑब्वियसली होना भी था क्योंकि हम बार बार बात करते हैं कि वर्ल्ड कप 4 साल बाद आता है, सारी दुनिया उसकी तैयारी के साथ जाती है। हमने तैयारी का एक बहुत बड़ा जो कहते हैं धोखा दिया और उसके बाद रिजल्ट ये सामने आए, तो ये सब तो होना है। क्या कहेंगे इस पर? जो जुमला आपने बोला धोखा दिया, जो पहले जो वर्ल्ड कप हुए थे उसमें भी हमने धोखा दिया था। इट डज नॉट मेक एनी सेंस। देखिए ये कोई काउंटर आर्ग्यूमेंट तो नहीं है कि हम पहले भी बुरा खेले थे तो आज भी बुरा खेले। मैं पूछ रहा हूँ आपसे कि हमने पहले तैयारी तो करी थी ना जी। हर वर्ल्ड कप के बाद कप्तान को चेंज किया गया है, सही ना। मैनेजमेंट की तो बात की बात है ना, मैं इस सिलसिले में आ रहा हूँ। आप मेरे ख्याल है दूसरी तरफ ले गए। ठीक है, आप जो ये मीटिंगें हो रही है ना, क्योंकि मीटिंग भी वो शख्स कर रहे हैं जो अहल नहीं है, सीधी सी बात। मतलब जो चेयरमैन बनना चाह रहे हैं, अभी बने तो नहीं है, वो इस जॉब के लिए अहल हैं क्या? अभी तक तो उनके पास वो एक्सटेंशन गलत है ना। ये टेम्पररी पीरियड में भैया गलत है अकाउंट। देखिए ये बात तो अब कल 1-2 दिन पहले से जो फॉर्मर चेयरमैन ने ये बात शुरू कर दी है। कौन फॉर्मर चेयरमैन? रमीज राजा ने ये बात की है कि इनसे क्रिकेटर से सवाल कौन पूछेगा, ये इसके लिए अहल नहीं है। तो अकाउंटेबिलिटी फिर कौन लेगा अगर चेयरमैन नहीं लेगा? करा था तो यही तो कह रहा हूँ। तो जो भी चेयरमैन बनता है वो अहल ही नहीं हो रहा ना। हर अपना बंदा अपनी चीज ला रहा है, जो इस मुल्क की जरूरत है उसमें तो कोई बात ही नहीं कर रहा। नहीं वो आप बड़ी टीम की सोच रहे हैं ना। किसी ने ये बात करी कि जूनियर लेवल पे हम क्या क्रिकेट करें। बासित भाई फिर आप उस डायरेक्शन निकल गए। भाई मेरा तो ये मानना है, बाकी आप इन दोनों से पूछिए। देखिए आप जो बात कर रहे हैं ना, मैं समझता हूं कि हमारे इश्यूज बहुत नीचे से चल रहे हैं, लेकिन दो तरीके होते हैं। एक आपको शॉर्ट टर्म हल चाहिए होता है, एक लॉन्ग टर्म हल चाहिए होता है। जो आप बात कर रहे हैं वो लॉन्ग टर्म हल है कि आपने क्रिकेट को आगे लेके जाना है, बट अभी आपको शॉर्ट टर्म भी तो करना ही है ना। ये शॉर्ट टर्म क्या करेंगे आप? जब आप मैं बता दूं क्या होगा जी। आप ऑस्ट्रेलिया सीरीज में भेजेंगे बाबर आजम को कप्तान बना के, भेजना भी चाहिए, करो भेजना भी चाहिए। इतनी मुश्किल सिचुएशन में कोई और क्यों बने? नहीं ना, सुनो ना कि इसको और गंदा करो और फिर जो हलवा माल है ना वो दूसरे को दे दो। चलो आप भी इधर हो, मैं भी इधर हूँ। अजहर, योर पॉइंट ऑन दिस, ये जो इतनी सारी चीजें इतनी तेजी से अब होने जा रही हैं, वर यू एक्सपेक्टिंग दिस? आई थिंक जो जिसको कहते हैं ना, जो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए आप स्टेप्स जरूर उठाएंगे। जारी बात है, जो जहाँ जहाँ मसाइल रहे हैं वहाँ पे उसकी निशानदही होनी भी ज़रूरी है और उसके बाद उसमें बेहतरी लाने की भी बहुत ज़रूरत है। आई थिंक इस टाइम पे उनके पास ये जो है वो उनके पास पावर है और उन्हीं की रिस्पॉन्सिबिलिटी है इस टाइम पे, तो उनको करना चाहिए और बेहतरी जितनी बेहतरी कर सकते हैं, जितने बेहतर लोग ला सकते हैं। बस ये ना करें कि बस चेंज बस फॉर द सेक ऑफ चेंज होती रहेगी। यार कप्तान भी इस वजह से सिर्फ चेंज हो कि अब ये करना है हमने, और हेड कोच या कोई भी चेंजेस आप करते हैं, सिलेक्टर चेंज करते हैं, वट चेंज करते हैं, लेकिन वो सिर्फ इस वजह से ना हो कि हमने सिर्फ इसको चेंज करना है। उसके लिए आपका विजन नजर आना चाहिए कि हम कुछ जो चीज़ ठीक हो रही थी उसको कंटिन्यू किया, जो नहीं सही हो रही थी उसको हमने किया, और जो चेंजेस करने का एडवांटेज क्या होगा हमें। अगर हम कप्तान चेंज करते हैं तो क्या हमें बहुत ज़्यादा फायदा होगा चेंज करने का, या हम इसी कप्तान से बेहतर तरीके से काम ले सकते हैं? ये चीज़ें आपको बैठ के सोच। ठीक है कामरान, योर टेक, और फिर उसके बाद हम शोएब की तरफ बढ़ेंगे। देखिए मुझे ये समझ नहीं आ रही, जैसे आपने बताया कि एशिया कप और वर्ल्ड कप की परफॉर्मेंस पूछने के लिए बुलाया जाएगा कप्तान को और कोच को। अब मेरे ख्याल से वो टाइम गुजर गया, बुरा टाइम था। क्या मतलब उनकी परफॉर्मेंस वो दोबारा आ जाएगी? आपने बाबर को बुलाना या जवाब नहीं होंगे कि आपको 3 साल 4 साल कंटिन्यूअस पावर दी गई, आपकी मर्जी की टीम खेली, वो सब नॉट अबाउट द मैनेजमेंट। आपके साथ जो हुआ एशिया कप, बात थोड़ी हो रही पहले की, ये तो एशिया कप और उसकी हुई, और कप्तान को तो ऑलरेडी पहले से पावर। देखिए मैं वही कह रहा हूँ कि आप उनको जरूर बुलाएं, उनसे पूछें, लेकिन आगे का प्लान दें।
آپ نے اگر آسٹریلیا ٹور کے لیے بابر کو بنانا، جیسے باسط بھائی نے کہا کہ اس کو مزید خراب کرنا، تو میری ریکویسٹ ہے پی سی بی سے کہ اس کو نہ کپتان بنا کے بھیجے. اگر آپ نے بنانا آسٹریلیا کے لیے پھر اس کو اور ٹائم دیں آپ، نہیں تو پھر آپ ابھی چینج کر کے اس کو بھیجے. مزید اس پلیئرز پہ پریشر نہ آنے دیں، اس کی پرفارمنس نہ خراب ہونے دیں. ہمیں عوام کو، ہم لوگوں کو، کرکٹروں کو پی سی بی بیوقوف نہ بنائے کہ ان سے بلا کے پوچھا جائے گا پرفارمنس کیسے ہوئی. پرفارمنس تو گزر گئی، وہ تو اللہ معاف کرے کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کی وجہ سے ان کو بلایا جا رہا ہے اتنی سختی سے، میڈیا ہائپ دے رہے ہیں. آپ بلا کے ان کے ساتھ بیٹھ کے آگے کا کیا نام ہے پلان اس کو دے کہ آپ نے کیسے اب کرکٹ کھیلنی، کیا ضرورت ہے، اس حساب سے لے کے جائیں. ایسے نہ بنائے کہ ہم لوگوں کو پاگل بنائے کہ جی بس پوچھ لیا وہ کیا نام ہے آگ تھوڑی سی ٹھنڈی کرنے کے لیے. نہیں وہ تو آئیں ضرور، لیکن کہنے کا مطلب ہے اس کے ساتھ بہتری بھی ہونی چاہیے. شعیب، کیا اپڈیٹس آ رہی ہیں، کیا چل رہا ہے، کیا کھچڑیاں پک رہی ہیں اور کیا ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیں، جواب طلبی کے ساتھ جو ہے وہ آگے کے پلان ان کو دیے جاتے ہیں جن کو آگے کنٹینیو کرانا ہو. جی، جن کو کنٹینیو نہ کرانا ہو تو ان کو آگے کے پلان نہیں دیے جاتے. ان سے پوچھا جاتا ہے کہ آپ نے تو یہ ڈینگیں ماری تھی، آپ نے تو یہ کہا تھا کہ ہمیں یہ کرنے تو ہم یہ کر کے دکھا دیں گے، تو آپ نے جو چاہا تھا وہ ہم نے کر کے دیا، آپ نے بدلے میں کیا دیا. یہ جواب طلبی ضرور ہوگی. میں آپ کو ایک بتا دوں، مجھے جو کچھ خبریں آ رہی ہیں، ایک یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کل آپ کو یہ سننے کو آئے کہ کرکٹ بورڈ تو کنٹینیو کرنا چاہتا ہے لیکن بابر خود سے کپتانی چھوڑنے پر جو ہے نا وہ یہ آ سکتی ہے بات. ٹھیک ہے، کیونکہ ابھی اس پہ بہت زیادہ میں نے کام نہیں کیا، اس لیے میں آپ کو اس سے نہیں کہہ رہا، شیورٹی سے نہیں کہہ رہا، لیکن کچھ سنگن اس سے مجھے ملی ہے. البتہ جو سابق کرکٹرز ہیں ان کی یہ رائے ہے کہ وائٹ بال کا کپتان آپ بدل دیں، ریڈ بال کا کپتان اس ٹور پہ کیونکہ سر پہ کھڑا ہوا ہے تو آپ جو ہے نا بابر اعظم کو ہی کنٹینیو کیا جائے. اس کے ساتھ ایک معاملہ یہ ہوا ہے کہ آج جو اہم ڈیولپمنٹ ہوئی کہ سلیکشن کمیٹی تحلیل کر دی گئی. اچھا، وہ سلیکشن کمیٹی بھی آج جو کرکٹرز نے جو ملاقات کیا ان میں سے ایک کرکٹر کے مشورے کے بعد کیا گیا ہے. اب وہ کہتے ہیں جیڑا پنجابی کی مثال ہے، جیڑا بولے وہی کنڈا کھولے، مطلب اب اردو میں آپ اس کو ایسے بھی ٹرانسلیٹ کر لیں، مجھے آ نہیں گیا اردو میں کہنا اس کو. تو اب جو ہے ہو سکتا ہے کہ انہی میں سے آپ کو جو ہے وہ کوئی ٹیم کے ساتھ جاتا ہوا دکھائی دے، انہی میں سے کوئی ٹیم اعلان کرتا ہوا دکھائی دے آپ کو. ٹھیک ہے، تو یہ ساری ڈیولپمنٹ ہے جو آپ کو کل تک پتہ چل جائے گی. بالکل صحیح ہے. شاہد ہاشمی صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں. شاہد صاحب دیکھیں، بات ساری ہوتی ہے جو ابھی یہاں ایک ڈیبیٹ چل رہی ہے نا، اکاؤنٹیبلٹی تو ہوگی. اب یہ کہ ہم نے فیوچر میں کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا وہ تو بات کی بات ہے، لیکن جس طرح کی پرفارمنس ہم ورلڈ کپ میں دے کر آئے ہیں، کوئی ریڈ کارپٹ ویلکم تو نہیں ہونا تھا. ہونا تو یہی تھا کہ جو بھی انچارج ہے وہ آپ سے سوال کرے گا. اس وقت وہ ذکا اشرف ہے، کیا کہیں گے؟ دیکھیں، پاکستان کرکٹ اسی طرح تماشا بنتی ہے، پوری دنیا میں یہ باتیں جا رہی ہیں کہ تحقیقات کے لیے بلا لیا، جواب دو کیا غلط ہوا، مکی آرتھر کو اڑا دو، جواب دو، بابر اعظم کو ہٹا دو، سب چیزیں کر دو. تو یہ تماشا ہے، اس کو سکون سے آرام سے بھی کیا جا سکتا ہے. آپ آسٹریلیا کا ٹور کر لیں، سکون سے کر لیں، وہاں پہ بھی آپ کو ہارنا ہے اور بری طرح ہارنا ہے. آپ اس کے بعد جنوری نیا سال ہوگا، نئی پلاننگ کریں. جتنے فارمر کرکٹرز آئیں گے وہ دو باتیں تو بالکل سب کی کامن ہوں گی. ایک، آپ اپنا سسٹم بہتر کریں. دوسرا، آپ تسلسل رکھیں، فورن کوچز کے بجائے لوکل کوچ رکھیں. یہ ڈبے میں ساری تجاویز ڈال لیں گے، گڑ گڑ کریں گے، اس کو ہلائیں گے، ایک پرچی نکال لیں گے، جو اس میں بہترین ہوگا وہ تجاویز پر عمل کر دیں گے. ابھی سلیکشن کمیٹی بنائی تھی، توصیف احمد کو عبوری بنایا تھا، اب آج کیوں تحلیل کر دی؟ اس لیے کہ اب کوئی دوسری لوگ لے کے آئیں گے تو آپ بار بار تبدیلیاں کرتے ہیں تو اس سے آپ کی کرکٹ خراب ہو رہی ہے. آپ 6 ورلڈ کپ میں سے ایک ہی سیمی فائنل میں پہنچے تو آسمان تو ٹوٹ کر نہیں گر گیا نا. آپ آرام سے سکون سے اس کو کریں. لیکن شاہد بھائی یہ پوائنٹ، شاہد بھائی مجھے یہ والا پوائنٹ سمجھ میں نہیں آتا کہ ہم پچھلے بھی ہار رہے ہیں تو ہم ہر بار جو ہے وہ اسی طرح سے پرفارم کرتے رہیں گے. کبھی تو ہمیں صحیح ڈائریکشن جانا ہے. تو سسٹم صحیح کریں نا، اپنا سسٹم صحیح کریں. سسٹم جب تک صحیح نہیں ہوگا، جب تک لوکل اپنے ہمارے فارمر کرکٹرز نہیں آئیں گے، جب تک ہمارے فارمر کرکٹرز آگے بڑھ کے کنٹینیو، میرے حساب سے سب سے پہلے تو جواب دہ ہونا بھی ضروری ہے. میں ایک بات کہوں کہ یہ پہلی مرتبہ بڑی اچھی بات ہو رہی ہے کہ چیئرمین جو ہیں اس ٹائم مینیجنگ کمیٹی کے، انہوں نے ٹیکنوکریٹس کی خدمات لی ہیں. یہ پہلی مرتبہ اچھا ہوا ہے. اچھا، ان کے فیصلے ایسا نہیں ان سے مشاورت کی گئی ہے، فیصلے کرکٹ بورڈ کو ہی کرنے ہیں. پہلی بات، سسٹم کی ہم بات کرتے ہیں یار، انگلینڈ کا دی بیسٹ سسٹم ہے.
उनकी टीम कहाँ खड़ी है? ये लीडरशिप का फुकदान था जो हमारे यहाँ हुआ है, मनमानियों का मामला था, उनके यहाँ हुआ तो हमारे यहाँ भी यही चल रहा है। इसी तरीके से हमने जितनी अचीवमेंट्स हासिल की हैं, क्या कौन से सिस्टम से किया? कोई आसमान से सिस्टम उतर जाता था। और अभी मशावरत, अभी सुन तो लें, अभी जो मशावरत की बात है, मशावरत के लिए कोई आसमान से फरिश्ते थोड़ी आ रहे हैं। टेस्ट की तरफ तवज्जो दी ज्यादा। नहीं ठीक है, तवज्जो दी, लेकिन रॉब की ने जिस तरह से अपने ऊपर जिम्मेदारी ली ना, वो इसमें क्योंकि बात कर रहे थे, मैं बीच में नहीं कह रहा, लेकिन रॉब की ने आके उसकी जिम्मेदारी कबूल की। डायरेक्टर क्रिकेट वो होता है, डायरेक्टर क्रिकेट ने आके कहा कि ये मेरी जिम्मेदारी है, मैंने इनको वनडे के लिए प्लेयर्स नहीं दिए थे, मेरा फोकस टेस्ट क्रिकेट पे था। तो हमारे यहाँ कोई आए ना सामने पहले जिम्मेदारी ले कि वर्ल्ड कप का जो हाल हुआ है वो उनकी वजह से हुआ है। हमारे यहाँ पे रिपोर्टें प्लेयर्स की देके चले जाते हैं, एग्जैक्टली अपने आप को बचाने के चक्कर में। उन्होंने कह दिया कि ना कोच की जिम्मेदारी है इसमें, ना कैप्टन की जिम्मेदारी है। आगे वो कंटिन्यू प्रॉब्ली वही करेंगे, वो अनाउंस हो, वो कंटिन्यू करेंगे। देखिए ये चीज होती, मैंने कल भी ये बात की थी कि कंटिन्यूटी पाकिस्तान को भी जरूरी है, ठीक है? जहां गलतियां हैं वहां उसको ठीक करना जरूरी है। कंटिन्यूटी किसी चीज में तो कंटिन्यूटी रखें ना, सही है, ठीक है। यहाँ पे एक सेकंड, शहजाद मलिक हमारे साथ हैं, हमारे नुमाइंदे, वो आगे भी ऑब्वियसली चीजें अपडेट होती जा रही हैं, खबरें तो बहुत दिनों से चल रही थी। शहजाद, इस बारे में अपडेट कीजिएगा कि सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट पे दोबारा से गौर हो रहा है, और इस पे क्या अपडेट्स है आपके पास? जी हाँ, क्योंकि अभी तक सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट पर खिलाड़ियों ने दस्तखत नहीं किए। उन्हें भारत में ही सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट दे दिए गए थे, लेकिन उन्होंने दस्तखत नहीं थे किए। तो अब जो है इस परफॉर्मेंस के बाद जो है पीसीबी ज़राए का ये कहना है कि वो सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट के ऊपर दोबारा गौर कर रहे हैं। उनमें कुछ खिलाड़ी मजीद शामिल भी हो सकते हैं, उनमें से निकल भी सकते हैं, और उनकी कैटेगरीज भी तब्दील हो सकती हैं। तो इस हवाले से जो है वो जल्द फैसला कर लिया जाएगा। अच्छा, और जो सीनियर प्लेयर से, मतलब फॉर्मर प्लेयर से, फॉर्मर क्रिकेटर से जो मुलाकात हुई है, उसके हवाले से भी अपडेट कीजिएगा। जी हाँ, चेयरमैन पीसीबी मैनेजमेंट कमेटी ज़कात शरफ ने आज से साबिक क्रिकेटर से मुलाकात का सिलसिला जो है वो शुरू कर दिया है, और मुशावरत करने वालों में साबिक कप्तान यूनुस खान, मोहम्मद हफीज, मुशीर खेल पंजाब और साबिक टेस्ट क्रिकेटर वहाब रियाज और सुहेल तनवीर शामिल हैं। इन चार जो साबिक खिलाड़ियों से जो है वो अलग मुलाकातें हुई। साबिक क्रिकेटर्स ने मेगा इवेंट में कौमी स्क्वाड की नाक़िस कारकर्दगी पर मायूसी का इजहार किया है, जबकि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की बेहतरी के लिए तजावीज़ भी दी हैं। हमारे ज़राए का ये कहना है क्रिकेटर्स ने गैर जरूरी तब्दीलियां ना करने की तजवीज़ दी है, जबकि क्रिकेटर्स ने तीनों फॉर्मेट के लिए अलग अलग टीमें बनाने का भी मशवरा दिया है। क्रिकेटर्स ने कप्तान बाबर आजम पर दबाव कम करने के लिए रेड बॉल क्रिकेट का कप्तान बनाने की भी तजवीज़ दी है। ठीक है, बहुत शुक्रिया शहजाद मलिक हमारे साथ थे। नजीब, ये सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट वाली का मैं थोड़ा सा बैकग्राउंड बता दूं, क्विकली बताऊंगा। जो नया चीफ सिलेक्टर होगा वो सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट करेगा, और ये तय था कि दिसंबर में सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट की कैटेगरीज तब्दील की जाएंगी, क्योंकि जो 3 साल की टर्म्स फाइनल हुई थी उनमें पहली मरतबा ये हुआ था कि साल का सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट तो होगा, बट 6 महीने बाद रिव्यू परफॉर्मेंस बेस्ड होगा। कुछ लोगों ने साइन कर दिए थे, कुछ लोगों ने साइन नहीं किए थे, लिहाजा अब दिसंबर सर पे खड़ा है। इस दिसंबर में नया जो चीफ सिलेक्टर आएगा वो सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट जी। मुझे इन सब बातों में हंसी आ रही है। ज़कात शरफ साहब ने खुद ऐलान किया था कि पीसीबी ने ऐलान किया था कि कॉन्ट्रैक्ट 3 साल के लिए होगा, अब उसे चेंज कर दिया। यहाँ जब उमर फारूक फ्लाई करके आए एज मीडिया मैनेजर, उन्होंने कहा सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट के मुसव्विदे लेके आया हूँ, और 2 दिन बाद उन्होंने बताया सब प्लेयरों ने साइन कर दिया। अब कौन कहाँ पे गलत बात कर रहा है? या तो पीसीबी ने कहा था कि सबने कॉन्ट्रैक्ट पे साइन कर दिया, अब ये शहजाद मलिक और पीसीबी के जराये से बता रहे हैं कि जी सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं हो, तो ये भी एक तमाशा बना दिया ना सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट। लेकिन ये कॉन्ट्रैक्ट वाला इशू 3 साल का नहीं था, वो 3 साल का था, और फिर उन्होंने ये 3 साल की टर्म्स लॉक हुई थी, ऑब्वियसली कॉन्ट्रैक्ट साल का ही था। 6 महीने बाद, 6 महीने बाद उसको रिव्यू होना था। उमर कुलसुम साहब वही जो कैसीनो में पकड़े गए थे? जी, ये वहां पहुंचे हुए कलसन जो भी थे, वाह जी वाह। अच्छा, दो इसमें जो इंटरेस्टिंग बात है ना, एक और कामरान आपकी तरफ आऊंगा, उसमें ये कि फॉर्मर क्रिकेटर से जो मुलाकात की है उसमें सबका एक मशवरा है कि अभी बाबर आजम को हटाना नहीं चाहिए। एक एक करके जब भी तमाम क्रिकेटर से ये सवाल पूछें तो वो ये कहते हैं कि आप उनकी परफॉर्मेंस देखें, कप्तानी के साथ इतनी अच्छी नहीं जा रही, वो ग्रेट प्लेयर है लेकिन उनको कैप्टन नहीं रहना चाहिए। और जब ये मशवरा दे रहे हैं तो सारे कह रहे हैं कि बाबर आजम को हटाना नहीं चाहिए। इससे पहले कामरान जवाब दें, बस एक ऐड कर दूं, सबका मशवरा ये नहीं है कि बाबर को नहीं हटाना चाहिए, सबका मशवरा ये है कि ऑस्ट्रेलिया टूर सकता है तो सिर्फ रेड बॉल, मैं फिर कह दूं सिर्फ रेड बॉल। ठीक है, ये बात गलत है कि आप कहेंगे यार वो देखिए आपने जिसको भी बनाना है फिर लॉन्ग टर्म बनाइए। अगर हार भी जाएगा वो सीरीज तो क्या हो जाएगा?
وہی میں اللہ نہ کرے ہارے، لیکن یہ ہے کہ اب نہیں، وہ سیریز پہ تو اٹس ریٹن آن دا والز. تو اگر آپ نے بنانا ہے کسی کو تو ابھی سے بنائیے، اور اگر آپ کو لگتا ہے مشکل سیریز ہے تو پھر ریڈ بال میں آپ بابر کو کنٹینیو کریں. دیکھیں یہ ایسے اپنے پلیئرز کو میں نے کہا نا خراب، جیسے مینجمنٹ کمیٹی نے بلایا کپتان کو، میری ریکویسٹ ہے چیئرمین صاحب یا سی او صاحب ساتھ بیٹھے، جو کرکٹر ملے ہیں ان کی موجودگی میں بات کی جائے ان سے. یہ نہ بات کی جائے پرفارمنس ہوگی، میرا ہی رائے گزر گیا، اب دوبارہ ورلڈ کپ تو نہیں نہ ہونا اسی سال، نہ ایشیا کپ ہونا. آگے کا پلان دیں. یہ کرکٹر سارے ٹاپ کلاس ہے، یونس بھائی ہیں، کپتان ہے، حفیظ ہے، وہاب ریاض ہے، سعید اجمل، جو بھی بیٹھے، شاید بھائی جو ایک آگے کا پلان دیں گے کہ کس ٹائپ کی ہم لوگوں نے کرکٹ کھیلنی، وہ بابر کے ساتھ بات کرے. اگر آپ نے بابر کو کنٹینیو رکھنا ہے، اگر آسٹریلیا ٹور اگر بابر نے کرنا، اس کے بعد جیسے شاید بھائی اور شعیب بتا رہے ہیں کہ فی الحال ہم ٹیسٹ میچ کے لیے آسٹریلیا ٹورز کے لیے، یہ تو پھر پاکستان کے ساتھ بھی زیادتی ہے، بابر کے ساتھ بھی زیادتی ہے. اس کو اگر آپ نے کپتان آسٹریلیا بنانا تو پھر اس کو لانگ ٹائم دیں. اس کو یہ آفس ڈیکرم میں ایسا ہوتا نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں یہ روایت ہم کہتے ہیں نا آسٹریلیا جا کے نہیں جیتنا تو ہم ابھی کیوں جیتے جا کے، تو یہ بھی خراب، یہ بھی روایت جیتے جا کے. اور بات چلتی ہے کیوں ہم ہمت ہار رہے ہیں، کیوں نہیں جیت سکتے؟ شاید بھائی کہہ رہے ہیں نا ہم برے طریقے سے ہاریں گے. نہیں انشاءاللہ اچھا جیتیں گے. آسٹریلیا میں تو دیکھیں کیا ہو گیا یار پازیٹیوٹی. شاہد بھائی پہ تو اگر میں گستاخی کی اجازت ہو تو شاہد بھائی آپ پہ جرمانہ کرنا چاہوں گا. آپ نے تو ہمیں ہمیشہ سبق پڑھایا ہے کہ پازیٹیو رہو، بات پہ ڈٹے رہو. یہ لائٹر نوٹ پہ کہہ رہا ہوں تو یقین رکھیں پاکستان اچھا کھیلے گا آسٹریلیا. پھر میں بولوں شاہد بھائی کو جواب دینے دے، پھر آتا ہوں آپ کی طرف. جی شاہد صاحب. شاہد صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے. میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ 5 یا 6 کے قریب سینئر پلیئر اور ٹیم مینجمنٹ کے ٹیم ڈائریکٹر، ہیڈ کوچ اور مینیجر یہ سب کہیں گے کہ بابر اعظم کو ابھی تھوڑے عرصے کے لیے کپتانی سے ریلیف دے دیا جائے. رپورٹ میں بھی ہوگا. میں نے کسی سے بات نہیں کی، لیکن یہ میرا اپنا آئیڈیا ہے کہ 5 سے 6 پلیئر کہیں گے کہ نہیں بابر اعظم کو ابھی ریلیف دیں. اور وکی آرتھر بھی یہی کہے گا، گرانٹ بریڈمن بھی یہی کہے گا، اور ٹیم مینیجر بھی یہی کہے گا. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ فارمر پلیئرز یہ مشورہ دے رہے ہیں یا کرنٹ ٹیم ممبرز کہہ رہے ہیں؟ نہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ میری آبزرویشن نہیں ہے. نہیں میری اپنی آبزرویشن ہے کہ 5 سے 6 پلیئر یہ کہیں گے کرنٹ نہیں. سوال یہ ہے وہ جو پلیئرز ہیں وہ کرنٹ پلیئرز، تو آپ تھوڑے عرصے تک ریلیف دے دیں. پلیئرز بھی 5-6 سینئر پلیئر اور ٹیم مینیجمنٹ بھی یہی کریں. ٹیم کے بھی ٹیم میں تو 6 سینئر پلیئر ہیں نہیں. ٹیم کے پلیئر کہہ رہے ہیں، ٹیم کے پلیئر یہ کہیں گے کہ ابھی بابر کو ریسٹ دے دیں. اور میں آپ کو صرف ایک جملہ کہوں گا، جو بندہ یہ پلاننگ کر رہا ہے نا، میں نے تو پکڑ لیا اس کو ابھی سے نہیں، پچھلے 6 مہینے سے. وہ جو 4 ہے نا وہ ہوگا نہیں کہ آسٹریلیا بھیج دو بابر اعظم کو، اس کے بعد ہمارا بندہ کپتان بن جائے، بس اتنا کہوں گا. نہیں مجھے ایک بات سمجھ نہیں آ رہی. ہاں یہ بات بھی صحیح، ہاں یہ بات بھی ہو سکتی ہے، اس لیے کہ یہ کوئی بچوں کی ٹیم ہے. لیکن میرا ایک سوال ہے، آپ کا جب مشکل امتحان آتا ہے تو آپ اپنے ایکسپیرینس کپتان کو ہی بھیجیں گے نا؟ 2 سال کے لیے اناؤنس کر دیں. 2 سال سے تو چل رہے ہیں نا. 2 سال کے لیے اناؤنس کر دیں. ابھی آپ کسی نئے کو بھیجیں گے اتنے ٹف ٹور کے لیے، تو ایک بابر از ایکسپیرینس تو بابر کو بھیجیں. میرے بھائی ایک بات ہے 2 سال کے لیے اناؤنس کر دو ٹیسٹ میچ کے لیے کہ بابر کپتانی کرے گا. میرا کنسرن یہ ہے کہ یہ کیوں ہم کہہ رہے ہیں کہ آسٹریلیا ٹور مشکل ہے، بابر کو بنا کے بھیجنا چاہیے، وہاں تک ٹائم دینا چاہیے. یہ چیز غلط ہے بابر کے ساتھ بھی، ٹیم کے ساتھ بھی. نجیب یہ کرکٹ بورڈ کا فیصلہ نہیں ہے، میں بار بار آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ کرکٹرز جو سابق کرکٹرز ہیں یہ ان کا مشورہ ہے. ابھی صرف ہم ڈسکس کر رہے ہیں، کرکٹ بورڈ ڈسکس کر رہے ہیں، ہم نہیں کہہ رہے کہ یہ فیصلہ ہو گیا. جواب طلبی نہیں، بات ایسے آ رہا ہے، ایک تاثر ایسے آ رہا ہے. کل جو ملاقات ہے وہ وقت کی ضرورت تھی. اس ملاقات میں آپ کو بتا دوں کہ بہت ساری چیزیں، اسٹیٹس بھی ان کے سامنے رکھے جائیں گے، بہت ساری چیزیں ان کے سامنے رکھی جائیں گی، اور رکھنا بھی چاہیے. اصولی طور پہ فیصلہ کر لیا گیا ہے. بس بھائی جو کرکٹ بورڈ کا آفیشل ہے نا وہاں پہ وہ ہوں گے. کرکٹ کمیٹی میں مصباح ہے نا، ایز فار ایز وی نو کہ وہ جو ریویو کمیٹی ہے وہ تو مصباح ہی رہ گئے نا، تو اس کو ہونا چاہیے. وہاں پہ ہوں گے کہ نہیں؟ آن لائن بھی ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا. یہ صحیح ہے. پہلے جب ٹیم ڈائریکٹر آن لائن ہو سکتے ہیں تو مصباح بھی. اصولی فیصلہ کرکٹ بورڈ کا اصولی فیصلہ یہ ہے کہ غیر ملکی اسٹاف جو ہے وہ ڈیلیور نہیں کر سکے، اور پارٹ ٹائم انہوں نے پاکستان کو سمجھا ہوا تھا، ان کا ساتھ ہونا ضروری نہیں ہے، ان کو ہٹا دینا چاہیے. ایک اچھا اور مثبت فیصلہ ہونے جا رہا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ چیف سلیکٹر اور ہیڈ کوچ کون بن رہا ہے. کرکٹ بورڈ جو بھی فیصلہ کرے گا کپتان کو لے کے وہ چیف سلیکٹر اور ہیڈ کوچ کی جو ہے نا مشاورت سے کرے گا، اور ان کے مائنڈ سیٹ کو سامنے رکھتے ہوئے کرے گا.
कप्तान का इनपुट अब इतना ज्यादा नहीं चीफ होगा। सेलेक्टर के लिए फॉर्मर कैप्टन यूनुस खान का नाम आ रहा है, शायद वो टीम के साथ जाते हुए दिखाई दे आपको, हेड कोच बनेगा यूनुस, हेड कोच। शायद टीम के साथ जाते हुए अगर वो दिखाई दे नहीं आपको। जा रहे तो बनना भी चाहिए उनको हेड कोच, एक ही वो नाम है बड़ा और पर कप्तान अभी भी तो रहे हैं। फिलहाल तो बात हो तस्वीरें रही- बोलती है यार, तस्वीरें देख ली आपने, यूनुस अकेला खड़ा हुआ है, बाकी तीनों साथ है। अब तो समझो यार, कहने का मतलब ये है कि अब हम जा रहे हैं टोटल लोकल कोचेस की तरफ, ऐसा ही है बिल्कुल, फिलहाल यही इतलात है। क्या? आपको लगता है दिस इज अ वाइज डिसीजन फॉर ऑस्ट्रेलिया टूर? देखिए भाई, ये तो लॉन्ग डिबेट है। आई थिंक जो अहल लोग हैं, मैं कभी भी ये नहीं कहता यार सिर्फ पाकिस्तानी होने चाहिए, ना मैं ये कहता हूँ कि सिर्फ आप बाहर से उठा के सबको लगाएं। आई थिंक स्पेशली जो क्रिकेट के मतलब है ना, कोचेस पाकिस्तान के पास इनफ लोग मौजूद हैं, इनफ उनको टाइम दिया जाए। जैसे यूनुस भाई की अगर बात हो रही है, यूनुस भाई ने वर्ल्ड कप जीता हुआ है, यूनुस भाई ने 10,000 रन बनाए पाकिस्तान के, कप्तानी की भी है और सारा कैरियर उनका देख लें, कोई उसमें टफ आदमी टफ आदमी है, कोई दाव चैलेंज लेता है, चैलेंज चैलेंज लेते लेता हैं, है। उसमें कोई ऐसी बात नहीं। चैलेंज है उसके वो होना हमने चाहिए। देखा हुआ है बड़ा चैलेंजिंग, balance चैलेंज रखना लेते चाहिए। हैं, और मैं ये लेकिन कहूंगा कि- माय पॉइंट इज कि जब इतनी बड़ी डिबेट चल रही है और इसमें एक हम जैसे कहते हैं ना कि एक पेंडुलम स्विंग चल रहा है, बाबर को कप्तान होना चाहिए, बाबर को कप्तान नहीं होना चाहिए, तो दैट इज द टाइम फॉर बाबर चले, टू प्रूव मैं एक चीज कह दूं कि इसमें- बाबर ऑस्ट्रेलिया में कैप्टनसी करें और अगर वो अच्छी साबित होती है तो परफॉर्मेंस बेस्ड जो हम बात कर रहे हैं वो आगे फिर उनको मिले। नहीं, वाह जी ऐसा क्यों वाह। नहीं हो मैं सिर्फ सकता? कोचिंग स्टाफ- व्हाई नॉट? व्हाई नजीब नॉट? फोकस जो है ना 2024 एक T20 मिनट। वर्ल्ड कप है, इसलिए व्हाइट बॉल का नहीं कप्तान तो व्हाइट बॉल का आपको- कप्तान तो बदल ही रहा है ना, वो तो आपको भी पता है। एक point बात हो रही मैं है कि कोचिंग के- ऑस्ट्रेलिया के टूर पे क्या होगा। स्पोर्ट्स स्टाफ के ऊपर एक मैं बात करके खत्म करूंगा कि अगर आप रख रहे हैं ना, जो भी कोचिंग स्टाफ का विजन है वो आपका ऐसा होना चाहिए, आज से 2 साल बाद 3 साल बाद सब स्टाफ पाकिस्तानी होना चाहिए। इस तरीके से फैसले करें। ये बात सही है, उसमें आप डेवलप करें अपने कोचेस को। देखें, क्रिकेट खेलना, मैं भी क्रिकेट खेल रहा हूँ, क्रिकेट खेलना अलग चीज है, कोचिंग करना अलग चीज है। हमेशा ये चीज याद रखिएगा। ये नहीं है कि मैंने इतने टेस्ट मैच खेल रखे, इतने रन बना लिए तो मुझे कोचिंग करना आती है। तो आई थिंक आप इस चीज को जरूर ये तो रखें कि आज से ये- 2-3 साल बाद हमारे इनफ कोचेस रेडी हों ताकि वो फिर हमें जरूरत ना पड़े बाहर से हायरिंग करने। अजहर वाली बात 5-6 साल पहले वाली मुझे कोचिंग स्टाफ समझ आ गई थी, उनमें ये प्रॉब्लम नजर आती थी हम लोगों को। लेकिन आप अब जैसे नाम ले रहे हैं यूनुस भाई, नो डाउट टीम के साथ भी रहे हैं, बड़े अग्रेसिव टफ हैं, मेहनती हैं, टीम को भी खड़ा कर लेंगे, लेकिन थोड़ा सा उनको भी प्लेयरों के साथ ना थोड़ा नरमी फ्लेक्सिबल होना पड़ेगा, कुछ चीजें करनी पड़ती है क्योंकि हम लोगों ने जॉब के लिए ना, जो अगर वो समझते हैं, अगर कोचिंग स्टाफ नया आता है, यूनुस भाई आता है या कोई भी आता है, उनको 2 साल का 3 साल का कॉन्ट्रैक्ट लेना चाहिए। फिर ऑस्ट्रेलिया टूर से ही उनको प्लानिंग कप्तान के साथ करनी, वो उतना टाइम उनको भी देना चाहिए, कप्तान को भी। अगर बाबर के साथ वो हैप्पी हैं, सही कर सकते हैं, तो बाबर को लेके जाना चाहिए। फिर आप चेंज ना करें, फिर कोई डिबेट ना करे, कोई बात ना कहें कि बाबर अच्छा नहीं है, ये अच्छा नहीं है, फिर कोचिंग स्टाफ उनके साथ पूरा काम करे। मेरी राय ये है, बाकी पीसीबी का फैसला जो कोचिंग स्टाफ आए। प्लानिंग जो है ना असल में बासित भाई, प्लानिंग जो है ना असल में हमें करनी है रेड बॉल की आगे। ये बीच में एक टेस्ट सीरीज है, इस वजह से ये थोड़ा कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा है। ऑस्ट्रेलिया व्हाइट बॉल की प्लानिंग करनी है, 2024 वर्ल्ड कप। व्हाइट बॉल की प्लानिंग करनी है, उल्टा बोल दिया, व्हाइट बॉल की प्लानिंग करनी है। ये बीच में एक टेस्ट सीरीज आ रही है, एक चीज इसके आप लिए याद रखें, रेड बॉल की आपको अब कंटिन्यूस प्लानिंग championship है ना? टेस्ट चैंपियनशिप ऑल अराउंड द ईयर आपको खेलने हैं, आपको चलना है। आप टेस्ट रेड बॉल को आप छोड़ ही नहीं सकते। जो उसको इंग्लैंड वाले ने बात की है ना, रॉबकी ने, उसने टेस्ट क्रिकेट को इसलिए तवज्जो दी कि वो थ्रू आउट द ईयर चलना है, तो इसलिए उनको वनडे में थोड़ा फॉल्ट हुआ, लेकिन आपको टेस्ट क्रिकेट को अब ऑल द वे इंपॉर्टेंस देनी है। देखिए हमारी टेस्ट क्रिकेट में तो अभी बहुत मसले हैं ना, नहीं हम तो है, अपने- लेकिन तवज्जो तो देनी है हम ना। तो अपने होम के मैचेस में जिस तरह की पिचेस बनाते हैं और आखिरी जो- 2 टेस्ट मैच हम 2-0 से जीते हुए। हम इसी पे खुश रहते हैं बस। नहीं, अगर लेकिन आप overall जिस देखिए- opponent के खिलाफ जीते अच्छा हैं, जीत जाए तो भी ना, कुछ हारो तो लेकिन भी। बस भाई देखिए, आप टेस्ट चैंपियनशिप एक- के फाइनल मैं में जो आए, बात असल कहना तो चाह रहा टारगेट हूँ वो है वो ना। मैं कह दूं। अगला साइकिल शुरू हो गया है। आपने बोला ना गोरों को हटाया जा रहा है, शोएब ने बोला जी। गैर मुल्की। तो साथ में 2 अपने अब्दुल रहमान और आफ्ताब भी हैं, वो रहेंगे या उन्हें भी हटाया अब जाएगा? नई मैनेजमेंट आएगी तो देखेंगे क्या होता सही है है। ना। असल में वो माइंड सेट हटाओ वहां से, जो सीधे हाथ पे बैठा हुआ है ना जका साहब के, वो जो जिस तरह कोचेज लगा रहा है ना डोमेस्टिक में, अपनी दोस्ती जारियां निभा रहा है, वो माइंड सेट वहां से हटाओ, समझे आप? ठीक है,
यहाँ लेते हैं एक ब्रेक, डिस्कशन को आगे बढ़ाएंगे, हमारे साथ रहिए। ग्लैड टू हैव यू बैक वंस अगेन टू अ स्पेशल ट्रांसमिशन। और बात हो रही है कि कितनी सारी चीजें इस वक्त चल रही हैं और ये होना था वर्ल्ड कप की इस तरह की परफॉर्मेंस के बाद। इस वक्त डायरेक्टर मीडिया एंड कम्युनिकेशन आलिया रशीद हमारे साथ हैं, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम आलिया। जी वालेकुम सलाम जी। वक्त देने का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले आपसे ये जानना चाहूंगा कि चेयरमैन पीसीबी मैनेजमेंट कमेटी ज़का अशरफ एक्शन में आ गए हैं और काफ़ी सारी उन्होंने फॉर्मर प्लेयर्स से साबिक कप्तान से मुलाकातें की हैं। उसमें क्या बातें हुई हैं, क्या मुशावरत चल रही है, किस तरफ ये जा रही है, ये सारी चीज़ें क्या कहेंगे? जी बस ये यकीन रखिए कि पॉजिटिव ही जा रही है, अच्छी सेंस में जा रही है सारी चीजें। और ज़का अशरफ साहब ने आज प्लेयर्स को, जो सीनियर क्रिकेटर्स हैं रिटायर्ड, उनको बुलाया था। उसमें यूनुस खान साहब से मुलाकात हुई, मोहम्मद हफीज आए, सुहेल तनवीर आए, वहाब रियाज आए। तो इन सबसे मुलाकात हुई है और वो सबसे मुशावरत कर रहे हैं, उनको रोल्स भी ऑफर कर रहे हैं और कह रहे हैं कि जो भी क्रिकेटर्स अच्छी तजावीज देते हैं पाकिस्तान क्रिकेट की तरक्की के लिए, और वो जरूर आए। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड खुले दिल से उनका इस्तकबाल करेगा, उनकी तजावीज सुनेगा। तो ये सारी चीजें इस वक्त फिलहाल चल रही हैं और पॉजिटिव ही है सारा कुछ। लेकिन आलिया, अभी तक तो आपने जो रिपोर्ट्स लेनी है टीम डायरेक्टर से, हेड कोच से, बाबर आजम से मुलाकात भी नहीं हुई है, अभी होगी। उससे पहले से वो नए ऑफर्स दे रहे हैं चीजों की? नहीं, ऑफर्स जो हैं ये उन चीजों की नहीं दे रही जो जिस हवाले से आप बात कर रहे हैं। वो बात ये हो रही है कि लॉन्ग टर्म प्लानिंग की बात हो रही है। आपको पता है कि उनको 3 महीने की एक्सटेंशन जो है वो मिली है। उसमें उनकी कोशिश ये है कि जितना भी बेहतर काम किया जा सके उसको करें। और वो बड़ा ओपनली इस बात को कह रहे हैं क्योंकि क्रिकेटर्स जितना अच्छा समझते हैं चीजों को, उनकी बात को जरूर वैल्यू करना चाहिए, उनको सुनना चाहिए। इसी हवाले से ये सारी मीटिंग्स चल रही हैं। और एक ऐसे बहुत सारे जो हैं वो गैप्स हैं जिसकी वजह से जहाँ पे वैक्यूम है, अभी बहुत सारे ओहदे खाली हैं, तो वो कोशिश कर रहे हैं कि अच्छे क्रिकेटर्स को वहाँ पे नॉमिनेट किया जाए। जैसे मिसाल के तौर पर यूनुस खान के लिए उनकी ख्वाहिश है कि वो कराची की पूरी नर्सरी संभालें, कराची अकेडमी संभालें, सब उनके अंडर हो, वो नौजवानों को ग्रूम करें, जो कि यूनुस की ख्वाहिश है। अच्छा आलिया, मुझे ये बताइएगा, अभी तक तो ये जो उनको एक्सटेंशन दी है, क्या वो इस पोजीशन में है कि वो नई अपॉइंटमेंट्स कर सकें? जी देखिए, मसला ये है कि डे टू डे लाइफ के लिए, जो डे टू डे लाइफ में जो काम होने हैं, तो उसके लिए जो इंतहाई जरूरी फैसले करने हैं, उसका तो इख्तियार चेयरमैन को हासिल है ना। क्योंकि अगर वो ये नहीं करेंगे तो जाहिर सी बात है क्रिकेट बोर्ड बंद हो जाएगा, बैठ जाएगा। इसको फ्लो पे चलाने के लिए जो चीजें जरूरी हैं, मिसाल के तौर पर चीफ सिलेक्टर अगर अभी इस वक्त नहीं है तो हमें चीफ सिलेक्टर तो करना है ना, रखना है ना। तो ये सारी चीजें ऐसी हैं। उसके मतलब आप अगर ऑनेस्टली देखें तो कोई 11 तो उनके खिलाफ केसेस चल रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में है, क्वेटा में है, लाहौर में 7 केसेस चल रहे हैं, पेशावर में है। तो हाथ बंधे हों तो आदमी काम कैसे करेगा? ठीक है, तो एक तौसीफ अहमद की सरबराही में अबूरी सिलेक्शन कमेटी थी, उसको फारिग कर दिया गया है। अब नई सिलेक्शन कमेटी कब बनेगी? क्योंकि अभी तो टीम भी अनाउंस करनी है ऑस्ट्रेलिया के लिए। जी, इसीलिए देखिए ऑस्ट्रेलिया की सीरीज है, इसीलिए उसको मद्देनजर रखते हुए ही ये सारे जो इमरजेंसी है वो जा रही है। वो इस वजह से है कि ताकि ये फैसले सही किए जा सकें। और चीफ सिलेक्टर होगा तो टीम अनाउंस होगी तो कैंप लगेगा। इस वजह से थैंक यू सो मच। थैंक यू जी, बहुत बहुत शुक्रिया। आलिया रशीद हमारे साथ थी। और इससे पहले कि कोई बासित भाई सवाल पूछते थे ना, टाटा बेस है ना, हाँ डेटा मैं टाटा बेस बोलता हूँ, वो है ना, उनसे बनवा लें टीम। हाँ, ये तो बनाई तो थी। शोएब, क्या इस तमाम सिचुएशन पे जो अभी आलिया से बात हुई है, योर थॉट्स ऑन दिस? देखिए, असल सूरत हाल जो है वो कल ही क्लियर होगी। ये आपका सही सवाल था कि आज मुशावरत हुई है, अच्छी बात है। कल जब स्टेक होल्डर सामने आएंगे, उनसे जब चीजें पता चलेंगी और वो क्या जवाब देते हैं, क्या उससे मुतमईन होता है क्रिकेट बोर्ड या नहीं होता, जो उन्होंने स्टैट्स निकाल के रखे हुए हैं, कुछ और चीजें उनके पास इनसाइडर्स, वो उन्होंने डिस्कस करने हैं। उसके बाद मामला होंगे। मिकी जो थे मॉर्नी मॉर्कल, उन्होंने नोश्ते दीवार पढ़ लिया था। इनको भी जो है चीजों की जो है ना एहसास हो गया है गैर मुल्की स्टाफ को कि क्या जो है ना आगे हमारा फ्यूचर है। तो कल उसके बाद हो सकता है जैसे टीम मैनेजमेंट का दौर आपको खत्म होता हुआ नजर आए। मैं फिर आपको यही कह रहा हूं कि जब बाबर आजम तक ये पता चलेगा उनको कि ये एक ऑप्शन है कि उनको व्हाइट बॉल से हटा दिया जाए, तो शायद रेड बॉल से वो खुद ही छोड़ दें। रेड बॉल से वो खुद ही छोड़ देंगे। कामरान, योर टेक ऑन दिस, ये सारी सिचुएशन पे? देखिए, अब
کیا کہنا, کافی باتیں کر لی ہوئی ہیں اس پاکستان کی کرکٹ کی بہتری کے لیے. ایکس کرکٹر بھی گئے ہیں, کپتان بھی گئے ہیں, 3-4 بیٹھے. میں نے کہا نا چیئرمین کے ساتھ, سی او کے ساتھ, آگے کا سوچیں کہ آگے کی لانگ ٹرم پلاننگ ہمیں کیسے اوپر لے کے جائے گی, اس کی طرف دھیان دینے کی ضرورت ہے. ادروائز ایسے ہم لوگ انکوائریاں کرتے رہیں گے, پاس کی پرفارمنس کو ڈسکس کرتے رہیں گے. وہ تو کر لی, انہوں نے پوری 100% دی, نہیں ہوئی, سب کو پتہ ہے. لیکن اب آگے ہم نے کیسے اچھا کرنا, وہ بیٹھ کے ہی ہوگا. پلان دینا پڑے گا. کپتان جو بھی آپ نے لے کے جانا ہے, میں صرف آسٹریلیا ٹور کے لیے نہیں, ریڈ بال اگر اس کو جانا ہے تو پورے چیمپئن شپ کے میچز ہیں, تو آپ کو لمبا ٹائم دینا پڑے گا. اس حساب سے پھر نئی مینجمنٹ آ رہی ہے, یہ مینجمنٹ چینج بھی ہونی چاہیے. آنیسٹلی بتاؤں, اپنی نئی مینجمنٹ لے کے آئیں, کوچنگ سٹاف لے کے آئیں, اس کے ساتھ پھر کپتان کو لگائیں کہ بھائی آپ نے یہ ایسے کھیلنا ہے اور ایسے لڑکوں کو میسج بھی دینا, پھر بہتر ہوگا. اظہر بڑی کمپلیکیٹڈ سچویشن ہے, مجھے تو اس وقت کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا کن پلیئرز کو بلا رہے ہیں, کن سے کیا بات ہو رہی ہے, ان کو نئی جابز بھی آفر کر رہے ہیں, ان سے ڈسکس بھی کر رہے ہیں, یہ چل کیا رہا ہے. اور اس کے بعد کسی کو یہ نہیں پتا کہ آگے کیا ہونے جا رہا ہے, کیا کپتان رہیں گے نہیں رہیں گے. بابر اور ریڈ اور وائٹ بال کا جو ایک ایشو ہے وہ بڑا, میرے خیال میں شعیب کی بات سن لینی چاہیے, 1-2 دن دیکھ لیں, پھر کل شام تک چیزیں بہت کلیئر ہو جائیں. دیکھیے جو بھی سچویشن ہے پاکستان کی بہتری کے لیے ہو, جو بھی ہو, میں کسی کی نیت پہ ڈاؤٹ نہیں کروں گا کہ ہر کوئی یہ سوچ رہا ہوگا کہ کیا بہتر ہو سکتا ہے. ہم بھی جو یہاں بات کر رہے ہیں, میری بات کرنے کا مقصد یہ بھی ہے کنٹینیوٹی یا کسی چیز کے اوپر بھی, وہ بھی پاکستان کی بہتری کے لیے. ہم پاس میں دیکھتے رہے ہیں کہ بہت جلدی میں فیصلے ہوتے ہیں, جب رزلٹ برے آتے ہیں تو جلدی میں فیصلے کر کے بس وہ پٹاپٹ جائیں گے, باقی چیزیں ویسے ہی رہتی ہیں, اور پھر ان دی اینڈ اگلے ورلڈ کپ تک آتا ہے تو پھر ہم یہی بات کرتے ہیں یار ٹیم تو اچھی ہے نہیں, اس ٹورنامنٹ کے بعد کپتان بھی جائے گا, کوچنگ سٹاف بھی جائے گا. تو یہ نہ ہو کہ اگلے ورلڈ کپ میں ہم پہنچیں تو پھر یہ سوچنے ہو کہ یار یہ اس ورلڈ کپ کے بعد یہ کپتان بھی چینج کریں گے اور یہ بھی چینج کریں گے. نجیب ایک ٹکر میں ابھی پڑھ رہا تھا, اگر مجھے اجازت دیں. جی بولیے. وہ ٹکر میں بھی عالیہ رشید کا اپنے ہی ٹی وی پہ چینل پہ پڑھ رہا ہوں کہ اس میں وہ کہہ رہی ہیں کہ یونس خان کو کراچی سینٹر کی ذمہ داریاں دے دی گئی ہیں. اس کا مطلب ہے نہیں, وہ کہہ رہے کوشش کر رہے ہیں نئے لڑکوں کو ذرا ڈیولپ کر سکے, کوچنگ کر سکے. جی وہ میں جو پڑھ رہا تھا مجھے تو اس کا مطلب ہے کہ شاید دینے پہ غور کر رہے ہیں, ابھی ڈسکشن. پھر اس کا مطلب ہے کہ ہیڈ کوچ اور سلیکشن کمیٹی کے رول ان کے نہیں. ابھی کچھ وہی میں بات کر رہا ہوں, ابھی کوئی چیز کسی کو نہیں پتا. ابھی سب سے بات ہو رہی ہے, اور جس کی بات ہو رہی ہے وہ خود بھی ٹی وی پہ سن کے حیران ہو رہا ہوگا میرے بارے میں. کل شام تک کلیئر ہو جائے گا. میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں, آپ یہاں یہ بولیں کہ آپ اینکر نہیں ہیں, آپ کو بلایا جاتا ہے کہ ہم آپ کو یہ جاب دے رہے ہیں, آپ لیں گے؟ نہیں, بالکل. کم از کم لیں گے تو 2 سال کی لیں گے نا. بالکل ایسا ہی, بس یہی میں کہنا چاہتا ہوں. یہ تو ویسے بھی جو بھی جائے 2 سال کی, 2 سال کا کم از کم کانٹریکٹ لے لے. نکالا جائے تو 2 سال کے پیسے ملیں. نہیں, نجیب کو تو اس ٹائم 3 سال کی آفر آ رہی ہے, نہیں جا رہا. دیکھیں جو چیف سلیکٹر چھوڑ کر گئے ہیں نا, ان کو 3 سال کے لیے اپوائنٹ کیا تھا, لیکن وہ ان کا تو مسئلہ اب کچھ اور چلے گئے نا, چھوڑ کے چلے گئے. مجھ سے 2 سال کا سب سے اچھا کام کرا ہے مولکر نے, سب سے اچھا کام کرا ہے مولکر نے. اسے بولا مجھے پیسوں کی ضرورت نہیں. نہیں ایسا تھا جی, نہیں, اس کو سمجھ میں آ گیا تھا کہ میں ویسے ہی جا رہا ہوں. نہیں, بات یہ روایت, اور کانٹریکٹ ان کا ختم نہیں ہو رہا تھا. ایک مہینے بعد کو نہیں پتا, یہ روایت کیا بریڈ برن کو نہیں پتا کہ ہم جا رہے ہیں, لیکن ان کو پہلے سے پتا چل گیا تھا. 1 مہینے کا کانٹریکٹ. مارنی مارکل کا دوسری جاب تھی, بریڈ برن کے بعد دوسری جاب نہیں ہے. یہ سمجھیے ٹیکنیکل مسئلہ بھی تو ہے کہ 6 مہینے. شاہد ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. شاہد صاحب, آپ کو آواز آ رہی ہے؟ شاہد صاحب کو آواز نہیں آ رہی. یہاں لیتے ہیں ایک بریک سے واپس آئیں گے اور ڈسکشن کو آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ رہے. وی بیک ونس اگین ٹو آور اسپیشل ٹرانسمیشن. شاہد ہاشمی صاحب ہمارے ساتھ ہیں. شاہد صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ لیکن نہیں, ابھی بھی شاہد صاحب ہمارے ساتھ نہیں ہے. لیکن یہ اظہر اس پہ کچھ ایڈ کرنا چاہیں گے, کیونکہ اس وقت پہلے میں ذرا سا ایک بریف دے دوں جنہوں نے ابھی جوائن کیا ہے, کیونکہ اس وقت بڑی ڈیبیٹ بابر اعظم کی کپتانی پہ ہے, ایک بہت عرصے سے چل رہی ہے, اور اب اس پہ ایک فیصلے کا ٹائم آنے والا ہے. تو اس پہ آپ کیا سمجھتے ہیں, کیا بابر کو ٹیسٹ میچ میں کپتان رہنا چاہیے یا نہیں؟ دیکھیں, اگر آپ سٹیٹس پہ جا رہے ہیں اور اس میں کہہ رہے ہیں نا کہ یار وائٹ بال میں ریزلٹ ہم نے ورلڈ کپ میں پروڈیوس نہیں کیا, وائٹ بال میں تو پھر بھی آپ کو نظر آتے ہیں. پھر وہ ڈیبیٹ دوسری طرف جائے گی. T20 میں ایٹ لیسٹ ون ڈے میں بھی آپ نمبر 1 جیسے بھی ہوئے, آپ کو ریزلٹ آن پیپر نظر آ رہے ہیں. ٹیسٹ کرکٹ میں تو وہ بھی نہیں ہے. آپ ہوم سیریز لاسٹ جو آپ کے سارا ہوم سیزن تھا, ہم ایک ٹیسٹ میچ بھی جیتے. ایگزیکٹلی. تو آپ پھر وہ اگر پرفارمنس ٹیسٹ میں, جیسے آپ ابھی باسط بھائی تھوڑی دیر پہلے آپ اور اظہر یہی بات کہہ رہے تھے کہ اب تو ٹیسٹ میں آپ کو ہر وقت ہی ریڈی رہنا ہے, کیونکہ یہ سائیکل چلتا ہے ٹیسٹ چیمپئن شپ کا. تو اس پہ تو آپ کو اور ایسا کپتان چاہیے جو اگریسو ہو, اور ایسا کپتان چاہیے جو ہر وقت آن ہز ٹوس سوچتا رہتا ہو. کون ہے؟ کوئی ہے؟ مطلب کوئی ہے ٹیم آپ آپشن کی بات کر رہے ہیں؟
میں آپشن کے لیے کہتا ہوں میں آپ سرفراز پہ جا سکتے ہیں, کسی ینگ بندے کو 1 سال رکھ کے اس پہ ٹرین کرا سکتے ہیں. یو کین گو وتھ شان مسعود. 2 وکٹ کیپر کھیلیں گے. یہ پوائنٹ نہیں ہے. پوائنٹ یہ ہے کہ ابھی آپ نے لاسٹ ٹیسٹ میں سرفراز ہی کھیلا ہے, 50 وہ تو کھیل ہی رہا ہے. رضوان نے کر دیا تھا لاسٹ میں. وہ تو کنکشن کی وجہ سے. میرا پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کو آپشن نکالنے کو نکل بھی سکتے ہیں. پوائنٹ یہ ہے کہ جب آپ بات کر رہے ہیں نا T20 اور ون ڈے, تو ٹیسٹ میں بھی کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے اگر آپ کو کپتان بدلنا پڑتا ہے تو. دیکھیں بالکل میں وہی کہہ رہا ہوں کہ ہونا چاہیے. اب ٹیسٹ کرکٹ میں پوائنٹس لینے کے لیے, چیمپئن شپ کے فائنل کوالیفائی کرنے کے لیے آپ کو اور زیادہ ٹیسٹ کرکٹ اگریسو کھیلنی پڑے گی, کیونکہ انگلینڈ ٹیم نے وہ کر کے دکھایا, جس کی وجہ سے وہ دیکھے ڈومینیٹ کیا. ٹیسٹ کرکٹ بڑی فاسٹ ہو گئی ہے, ڈیسیژن جیسے لینے پڑتے ہیں. تو اگر اس میں سمجھتے ہیں کہ بابر ہی ٹھیک ہے تو اس سے بات کرنی پڑے گی, بھائی ہم نے آگے ٹیسٹ سیریز ایسے کھیلنی ہے, اس انٹینٹ کے ساتھ کھیلنی ہے, اس اپروچ کے ساتھ کھیلنی ہے, اور ڈیسیژن بھی ایسے لینے پڑیں گے. 4 سال ہو گئے ہیں, تو میرے خیال سے اس میں کوئی ایسی بری بات نہیں ہے اگر اس کو بناتے ہیں. ٹیسٹ کی پرفارمنس اچھی نہیں ہے, لیکن آگے ہم کروا سکتے ہیں, اچھی مینجمنٹ ہو. اس مینجمنٹ کی وجہ سے زیادہ ڈینٹ پڑا بابر کو, یہ میرا پرسنل ویو ہے. اس کوچنگ سٹاف کی وجہ سے, 2 جو کوچ فارنر آئے ہیں اس کی وجہ سے بابر کو زیادہ ڈینٹ پڑا. نہیں تو بابر صحیح جا رہا تھا, کچھ ایک آدھ میچ میں ہو جاتا تھا, لیکن اس مینجمنٹ نے بھی کوئی ساتھ نہیں دیا. ون ڈے میں جب سے یہ مینجمنٹ آئی, بڑی اچھی بات کر رہے ہیں. مینجمنٹ کے ساتھ ساتھ مجھے ایسا لگتا ہے, جو ہمیں اندر سے خبریں آتی تھی, بابر اعظم پورے کنٹرول کے چکر میں اپنی اس سے فوکس ان کا ہٹ گیا تھا. یہ تو نظر ہی آ رہا ہے. تو میں وہی کہہ رہا ہوں, ساری چیزیں مینجمنٹ پہ بھی نہیں ڈال سکتی. بابر اعظم کا خود کا بھی یہ ایک معاملہ ہے کہ وہ سب چیزوں کو کنٹرول کرنا چاہتے تھے, جس سے وہ اصلی ٹریک جو ان کی بیٹنگ اسٹرینتھ ہے اس سے ہٹ گئے. ٹھیک ہے, یہ جو زیادہ آپ کو فیکٹ نظر آنا شروع ہوا ہے نا, یہ پچھلے 1-1.5 سال سے ہوا ہے, اور اس میں آئی تھنک کہ جو اراؤنڈ لوگ تھے نا, انہوں نے زیادہ اس چیز کو ڈیمیج کیا ہے. بابر کو سب سے زیادہ نقصان پہنچایا. شاید چیئرمین ایسے آئے ہمارے جنہوں نے ان کو کہا کہ یار آپ ہی کرو, آپ ہی سارا کچھ کرو, تو اس وجہ سے اس طرح کی مینٹیلٹی بابر میں آئی. پہلے ایسے نہیں تھی. ٹھیک ہے, تو اب یہ ہے کہ جیسے کامی بھائی نے بات کی نا, جو اراؤنڈ لوگ ہوتے ہیں نا, جیسے کوئی سپورٹ سٹاف ہے, کہیں پہ دیکھیں میں بھی انسان ہوں, میرے سے بھی غلطی ہو رہی ہوتی ہے, تو میرے ساتھ جو راؤنڈ لوگ ہیں وہ مجھے صحیح کرتے ہیں, جب میرے سے بات کریں گے تو وہ اگر آپ کے لگا ہوتا ساتھ, اس کو اس ٹائم پہ ہیڈ کوچ بھی تھے, سیکی بھائی بہت زبردست کوچ تھے, لیکن اس ٹائم پہ ان کو تھوڑا سا اسٹیپ ان کرنا چاہیے تھا, تھوڑا سا کمانڈ سے کرنا چاہیے تھا کہ یار بابر تھوڑا آپ بہتر طریقے سے چلو. میرا بار بار ایک ہی پوائنٹ پہ میں آ جاتا ہوں نا, کہ جب آپ کے چیئرمین آپ کے فین بوائے بنتے ہیں اور آپ کو ایبسولوٹ کنٹرول دے دیتے ہیں, اس کے بعد یہ پرابلم ہوتی ہے, پلیئر پاور وہاں سے شروع ہوتی ہے. آج وہی فارمر چیئرمین جو ہے فینس کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کھڑے ہو جائیں, آپ سامنے آ جائیں. یہ کس قسم کی بات ہے نجیب؟ کل ختم ہو جائے گی, کل پلیئر پاور ختم ہو جائے گی. کل پلیئر پاور ختم ہو جائے گی, بالکل. میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں باسط بھائی, آپ کے فائنل تھوڑے جب ہیڈ کوچ ایسے آ یہ بھی نہیں کرنا چاہیے کہ ایک چیز غلط ہو رہی تھی تو اس کو بالکل ہی ایسے اگلا کپتان ہے وہ بیچارہ مسکینوں کی طرح کپتانی کرے. نہیں, جو ہیڈ کوچ ہے اس کو اتنا جو ہے نا پاورفل بنایا جائے گا, اور جو چیز سلیکٹ ہوگا کہ وہ جو ہے نا منمانیاں نہیں ہونے دیں گے. تو یہ نہ کریں کہ ایک غلطی ہوئی ہے تو دوسری غلطی الٹا اور دوسری طرف. کسی کی بھی ایبسولوٹ کنٹرول نہیں ہونا چاہیے, اور سب اکاؤنٹیبل ہونے چاہیے. آج کل کا دور فائنل تھاٹس باسط بھائی اباؤٹ ساری ڈسکشن. جی, ایک ہی آدمی جو اس وقت خراب کر رہا ہے پورے ملک کی کرکٹ کو. اب نام بھی بتا دیں. میں میرا میڈیا والا تھوڑی نام بتاؤں, تو یہ بات کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ بس میں نے جو بولنا تھا میں نے بول. اچھا, وہ کرکٹر ہے, چلے ہم پوچھ لیتے ہیں. جی ہاں. سابق کپتان ہے. ابھی چھوڑو یہ کسوٹیاں. سابق کرکٹر ہے, سابق ٹیسٹ کرکٹر بول دیا میں نے, لکھا ہوا ادھر نام لکھ دیا آپ؟ ہاں, یہ لے لیں. چلیں پرچہ ہی دکھا دیں. پرچہ دکھا دیں, چلے بعد میں دیکھیں ابھی, کیونکہ پروگرام کا وقت, کیا وہ دوبارہ واپس آئے ہیں؟ پروگرام کا وقت ختم ہونے جا رہا ہے, تو اس سے پہلے ہم پبلک کیا سوچ رہی ہے, ہم تو بہت بات کر رہے ہیں, اور یہ کیا ہے یار. تو آپ نے دیکھا کہ اب اوپینین کس طرح سے لوگوں کا بھی چینج ہو رہا ہے, اور آبویسلی وہ بھی پرفارمنس دیکھ کر ہی بات کرتے ہیں. مجھے فین سے بھی یہ شکایت رہتی ہے کہ آپ کو اپنے سٹارز کو پش کرنا چاہیے, بلائنڈ فالوور نہیں بننا چاہیے. شعیب, کچھ اس میں ایڈ کرنا چاہیں گے؟ میں تو بہت ستایا ہوں, میں اس میں کیا ایڈ کروں گا, لیکن یہ ہے کہ فینس جو ہے ان کی وجہ سے ہی اتنی مقبولیت ملتی ہے, انہی کی وجہ سے برانڈ بنتا ہے. وہ ایک بڑے سٹیک ہولڈر اصل میں وہ ہیں, جس طریقے سے کرکٹ کے سٹیک ہولڈرز ہیں. اگر فینز نہ ہوں تو آپ دیکھیں نا, جو اوپننگ میچ ہوا تھا فینز نہیں تھے, تو ہم کہہ رہے تھے کہ یار یہ میچ کیوں ہو رہے ہیں یہاں پہ. تو یہ بڑی بات ہے. بہرحال کل پاکستان کرکٹ میں بھوچال کا آخری دن ہوگا.
परसों से फिर क्रिकेट बोर्ड जो कल किसी ठीक एक है, रास्ते फाइनल पे गामजन कल होगा। सेमीफाइनल भी पाकिस्तान क्रिकेट में भौचाल का दिन है लेकिन बिल्कुल सही है। फिलहाल हम मिशन में बस इतना ही। कल आपसे मुलाकात होगी टॉस के वक्त, और फिर कल फिर सेमीफाइनल पे बहुत ज्यादा बात होगी, पाकिस्तान क्रिकेट पर भी बात होगी। दीजिए अपने मेजबान नजीब उल हसनैन को इजाजत, अपना बहुत ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज।